नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। आज हम सब इकट्ठा हुए हैं इस गम के मौके पर तारी अपने वक्त के इमाम को पुरसा पेश कर सकें। आज का दिन हमारे लिए आशूरे से कम नहीं है। आज का ही वो दिन था जब मज़ार ज़हरा बेसाया किया गया। 8 शव्वाल का रोज़ था जिस दिन जन्नतुल बकी को मिसमार किया गया। 8 शव्वाल के रोज़ ही रसूल खुदा को क़ब्र में अज़ियत दी गई। 100 साल पूरे होने के बाद भी आज भी तुरबत ज़हरा बेसाया है। आज भी हमारे इमामों की जो क़ब्र जन्नतुल बकी में है वो दिन की धूप और रात की ओस में फरियादी हैं। हम आले सऊद के ख़िलाफ़ आज आलमनाक दिन का एहतजाज करते हैं, तमाम मोमिनीन की तरफ से, हमारे क़ुरान की तरफ से, ख़ुसूसन अल बकी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से। आइए बाकायदा तौर पर क्विज़ का आगाज़ करते हैं और हासिल करते हैं कुछ अहम मालूमात जन्नतुल बकी के हवाले से। अब मैं अपने ख्वाहर निहार फ़ातिमा को बुलाना चाहूँगी। मेरा सवाल है, जन्नतुल बकी क्या है? क्या इसमें असहाब रसूल खुदा दफन हैं? मदीना मुनव्वरा सऊदी अरब में वाक़े बहुत ही बाज़मत क़ब्रिस्तान है और इसमें 7000 सहाबी रसूल खुदा दफन हैं। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब मेरा सवाल फ़रिश्ता बतूल से है, जन्नतुल बकी में कौन कौन दफन हैं? जी अस्सलामु अलैकुम। इस कब्रिस्तान में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीमुल मर्तबत अस्हाब और अहले बैत रसूल जैसे पारे जिगर रसूल हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और दीगर 4 इमाम के जिनमें इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से लेकर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम तक सब इसी जगह कब्र में आराम फरमा रहे हैं। इसके अलावा रसूल खुदा के करीबी रिश्तेदार भी इसी जगह कब्रिस्तान में आराम फरमा रहे हैं कि जिनमें इनके चचा जनाब अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब, इनकी फूफी जनाब सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब और इनकी चची फ़ातिमा बिनते असद सलामुल्लाह अलैहा। इनके अलावा अकील बिन अबू तालिब, वालिदा मोहम्मद हनफिया और वालिदा हज़रत अब्बास जनाब उम्मुल बनीन अलैहिस्सलाम जैसी मोतबर तरीन शख्सियत भी दफन है। जज़ाकल्लाह खैर। अब मेरा तीसरा सवाल अपने ख्वाहर इन्नमा रिजवी से है, क्या कोई अहले सुन्नत भी यहाँ दफन है? अस्सलामुन अलैकुम। जी हाँ, अहले सुन्नत के 4 मसलक के रहनुमा में इमाम मालिक भी इसी कब्रिस्तान में दफन हैं और उनकी कब्र पे रोज़ा भी था। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब मेरा सवाल मेरी ख्वाहर नशरा से है। मेरा सवाल है, जन्नतुल बकी पर पहला हमला कब हुआ? 1220 ईस्वी में हुकूमत उस्मानी के ज़रिए बहुत से वहाबियों ने जन्नतुल बकी को मुनहदिम करने के इरादे से मदीने में दाखिला किया। बकी के इन्हिदाम के बाद और भी कई मस्जिदों को मुनहदिम किया। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। अब मेरा सवाल अपनी बहन फ़िज़ा से है। इन्हिदाम जन्नतुल बकी के हवाले से क्या कोई फ़तवा भी जारी किया गया था? आले सऊद ने हाजी सुलेमान इब्न वलीअहद को मदीने रवाना किया ताकि वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक फ़तवा दे सके। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब मेरा सवाल अपने ख्वाहर सुम्बुल रिजवी से है। मेरा सवाल है, इन्हिदाम का फ़तवा क्या था? क़ब्र पर इमारत बनवाना इज़्मान मना है, इसलिए बाज़ उलमा ने इसे बिदअत करार दे दिया और फिर इन्हिदाम का फ़तवा जारी कर दिया। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। अब मेरा सवाल मेरी ख्वाहर आसिया रिजवी से है। मेरा सवाल है, इन्हिदाम की तफसील क्या है? 8 शव्वाल 1344 ईस्वी बमुताबिक 21 अप्रैल 1925 बरोज़ बुध अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद की सरकर्दगी में वहाबियों ने मदीने का मुहासरा किया और फिर बारी बारी से तमाम कब्रों के गुंबदों और रोज़ों को मुनहदिम कर दिया। जज़ाकल्लाह, शहज़ादी सलामत रखें। अब मेरा सवाल मेरी बहन शाजिया से है। मेरा सवाल है, वहाबियों ने इस हमले में किस हद तक संगदिली का मुज़ाहरा किया? एक मुअर्रिख बनाम जमील लिखता है कि एक दूध पीते बच्चे के सर को उसकी माँ के सीने पर काट दिया और जो लोग कुरान मजीद को समेट रहे थे उनको क़त्ल कर दिया और जो लोग नमाज और रुकू की हालत में थे उनको क़त्ल कर दिया और दीनी और फ़िक़ही किताबों को कूचा बाज़ार में फेंक दिया और पैरों से रौंद डाला। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मेरा सवाल मेरी ख्वाहर यास्मीन फ़ातिमा से है। मेरा सवाल है, क्या रसूल इस्लाम की ज़िंदगी में क़ब्रों की तामीर के हवाले से कोई पहलू मिलता है? जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे छोटे बेटे जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो मारिया क़बातिया के वतन से थे,
جب جناب ابراہیم علیہ السلام کی وفات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دفن کیا اور اپنے ہاتھوں سے ان کے قبر کی مٹی بلند کری۔ کچھ روز بعد جناب ابراہیم علیہ السلام کی قبر میں سوراخ ہو جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں ان کی قبر کی مرمت کرنے کے لیے۔ اس واقعہ کو دیکھ کے ایک شخص جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کرتا ہے کہ یا رسول خدا، کیا قبر کی مرمت کرنے سے مرنے والے کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہت ہی پیارا جواب دیا اور قیامت کے لیے حجت تمام کی۔ آپ نے فرمایا، اس سے دیکھنے والے کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اب میں اپنی خواہر فرزین فاطمہ کو بلانا چاہوں گی کہ وہ آئیں اور میرے سوال کا جواب دیں۔ میرا سوال ہے، کیا قرآن نے قبروں پر عمارت تعمیر کرنے سے منع فرمایا ہے؟ نہیں، بلکہ قرآن وکالت کرتا ہے۔ سورہ کہف آیت نمبر 21۔ اور انہوں نے کہا ان پر عمارت تعمیر کرو۔ دوسروں گروہ نے کہا ہم ان کی قبر و غار میں ایک مسجد بنائیں گے اور اس تنائز عمل کے ذریعے سے نعمت طلب کریں گے۔ میری خواہر سے میرا ایک اور سوال ہے، یوم اہتمام جنت البقیع کے حوالے سے ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ شیعوں کو اس روز غمگین ہونا چاہیے اور انہدام کے انجام دینے والوں پر لعنت اور ملامت کرنا چاہیے اور بھرپور انداز میں اس کی مذمت کرنا چاہیے۔ اب میں اپنی خواہر آسیہ رضوی سے گزارش کروں گی کہ وہ آئیں اور بارگاہ فاطمۃ الزہرا میں اپنا کلام پیش کریں۔ کیا حال یہ امت نے، کیا حال یہ امت نے، زہرا کا بنایا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ خاتون کوئی غم سے یوں چور نہیں دیکھی، ایسی کوئی دنیا میں مستور نہیں دیکھی، 18 برس میں ہی لگتی جو ضعیفہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ دو ایسے جنازے ہیں تاریکی میں جو اٹھے، بس گھر کے ہی لوگوں نے دونوں کو دیے کاندھے، ایک فاطمہ زہرا ہے، ایک بالی سکینہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ مرہم تیرے زخموں کا بی بی نہ ملا اب تک، اولاد امیہ کی باقی ہے جفا اب تک، ارے رونے پہ بھی پہرا تھا، تربت پہ بھی پہرا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے،
تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، مسمار تیرا روضہ امت نے کیا جب سے، بابا تیرا رہتا ہے، تربت پہ تیرے تاب سے، کب گنبد خضرا میں بابا تیرا رہتا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ مہدی سے کوئی پوچھے کیا اس پہ گزرتی ہے، آواز بقیہ سے جب رونے کے آتی ہے، آنکھوں سے لہو رو کر وہ بھی یہی کہتا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ ماشاء اللہ، بہت پردرد نوحہ شہزادی، آپ کو جزائے خیر عطا کریں۔ اسی پروگرام کے ساتھ ہم آپ سے ودا لیتے ہیں اور دعا گو ہیں پروردگار امام وقت کا ظہور جلد از جلد ہو اور ہم سب مل کر بقی کی تعمیر دیکھیں۔ اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں مسیحا ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کا اینڈ گراف ایجنسی کا، جن کی طرف سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا۔ خدا حافظ والسلام۔